बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज इस्लामाबाद में जो है वो बड़े अहम फैसले हुए हैं। इस्लामाबाद में सियासी जो खदोखाल है वो बड़ा वाज़ेह हो गया है। कौन हुकूमत में आ रहा है, कौन किसके साथ जा रहा है और कौन किसके साथ खड़ा है, ये तमाम फैसले जो है वो आज इस्लामाबाद में कर लिए गए हैं। अब ये वाज़ेह हो गया है कि किस जमात की क्या पॉलिसी है, कौन सी जमात किसके साथ खड़ी है और कौन सी जमात किसके साथ जा रही है। इस पर हम आपको तफसीली बताने जा रहे हैं और ये भी आपको आगाह करेंगे कि इस इन इत्तहादी जमातों से की जो सूरत हाल है, इसका आइंदा आने वाले जो कौमी असम्बली है उस पर क्या असर पड़ने जा रहा है, आइंदा आने वाली हुकूमत पर क्या असर पड़ने जा रहा है और जो हुकूमत कायम होने जा रही है मुस्लिम लीग नून की, वो किस हद तक मुस्तहकम और मजबूत होगी कि वो अपने फैसले आप कर पाए, उसे किसी का मोहताजी का सामना जो है वो ना करना पाए। सूरत हाल ये है कि आज पीपल्स पार्टी की तरफ से बड़ा अहम फैसला सामने आया। आज तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़ा अहम फैसला आया। वो फैसले वो ये हैं कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग का साथ देने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है और ये कहा है कि वो नून लीग के साथ बैठेगी, नून लीग को वोट देगी और नून लीग का वज़ीर आज़म मुंतखब कराने के लिए अपना भरपूर साथ जो है वो निभाया जाएगा। इसके साथ-साथ उनका ये भी कहना था बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कि वो बैठेंगे अपोज़िशन में, हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन हुकूमत के साथ भी होंगे। अब इसका मतलब ये है कि वो काबीना का हिस्सा नहीं होंगे, जो फैसले मुस्लिम लीग नून करेगी उसको सपोर्ट करेंगे, लेकिन उन फैसलों का जो बोझ है वो पीपल पार्टी नहीं उठाएगी। नून लीग के कैंडिडेट जो वज़ारत उज़्मा के लिए होंगे, उन्हें उनका साथ देगी, उनको वोट देगी, लेकिन काबीना का हिस्सा नहीं होंगी। इसके साथ-साथ एक बड़ा अहम फैसला ये भी है पीपल्स पार्टी का कि जो प्रेसिडेंट का ओहदा है सदर पाकिस्तान का, उस पे पीपल्स पार्टी अपना कैंडिडेट खड़ा करेगी और वो होंगे आसफ अली जरदारी साहब। तो वहाँ पे नून लीग जो है वो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करेगी और सदर पाकिस्तान जो है बनवाया जाएगा, पीपल्स पार्टी का जरदारी साहब को सदर पाकिस्तान बनवाया जाएगा और फिर स्पीकर का ओहदा जो है नून लीग अपने पीपल्स पार्टी अपने पास रखेगी। मेन के नून लीग जो है वो सपोर्ट करेगी पीपल्स पार्टी को प्रेसिडेंट के लिए और स्पीकर के लिए। ये एक फार्मूला जो है वो तय किया गया है। दोनों जमातों के दरमियान ये जो चीज़ चल रही थी उसका आज रिजल्ट जो है वो सामने आया है कि दोनों जमातें एक दूसरे को सपोर्ट करेंगी। अब वज़ीर आज़म जो है वो नून लीग का, काबीना नून लीग की, जो बाकी सीएम पंजाब है और बाकी जो ओहदे हैं वो नून लीग के, लेकिन इसके साथ-साथ नून लीग सपोर्ट करेगी स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी को, प्रेसिडेंट पाकिस्तान के लिए नून लीग वोट देगी पीपल्स पार्टी को और चेयरमैन सेनेट के लिए भी पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को सपोर्ट किया जाएगा। ये था पावर शेयरिंग फार्मूला जिसे आज जो है वो अनाउंस किया गया और ये अनाउंसमेंट जो है वो सामने आई है पीपल्स पार्टी की तरफ से। अब होगा क्या? बड़ी टेक्निकल चीज़ है, गो के ये फैसला खुशाइंद है। सियासी जमातों को साथ बैठना चाहिए और सियासी जमातों को मिल बैठ के जो है वो पाकिस्तान के लिए, अवाम के लिए फ़ैसले करने चाहिए। लेकिन जो स्टेबिलिटी की तलवार है वो लटकती रहेगी नून लीग के सर पे और नून लीग जो है वो हमेशा कोई भी कानून साज़ी हो, कोई भी बड़ा कदम हो तो वो पीपल्स पार्टी के का साथ जो है वो उसे चाहिए होगा ताकि वो कानून साज़ी की जा सके और बाकी मामलात जो है वो तय की जा सकें। अब तमाम मामलात जो है फाइनल कर लिए गए हैं, जिसमें स्टैंडिंग कमेटियों में भी शेयर मिलेगा पीपल्स पार्टी को, बाकी चीज़ें जो हैं पार्लिमान की उसमें भी शेयर मिलेगा, लेकिन सिर्फ जो है वो काबीना का हिस्सा नहीं होगी। दूसरा बड़ा अहम फैसला आज किया है तहरीक इंसाफ ने और तहरीक इंसाफ ने एमडब्ल्यूएम जो मुत्तहिदा जो अल्लामा नसर अब्बास साहब हैं उनके साथ उनका इल्हाक हुआ है कौमी असम्बली के लिए और कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ जो है वो तमाम कैंडिडेट तहरीक इंसाफ के जो एमएनएज़ हैं वो एमडब्ल्यूएम को जो है वो
جوائن کریں گے۔ گو کہ اس جماعت کی صرف ایک سیٹ ہے قومی اسمبلی کے اندر، لیکن تحریک انصاف کو کندھا چاہیے تھا، تحریک انصاف کو ایک لیگل کور چاہیے تھا، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ ان کے ساتھ ملیں گے اور ان کے ساتھ مل کے جو ہے وہ آگے بڑھیں گے۔ اب ہوگا کیا؟ ظاہر بات ہے تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ان کے جو 92 کی فگر ہے ان کے پاس، تو ایک ان کے اتحادی جماعت کی ایم این اے ہو جائیں گے تو 93 ہو جائیں گے، اس کے ساتھ حکومت تو بنا نہیں سکتی، لیکن اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ تحریک انصاف کا بن سکتا ہے، اور اپوزیشن میں جو ہے وہ تحریک انصاف بیٹھے گی، لیکن معاملہ وہیں پہ رہے گا، معاملہ وہی دنگا فساد کا رہے گا، اور معاملہ وہیں پہ جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر بھی انتشار کی سیاست کا ہی رہے گا، کبھی جلسے جلوس، کبھی دھرنا، کبھی کچھ۔ تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ مستحکم ہونے نہیں جا رہی، بلکہ اس میں مزید بگاڑ جو ہے وہ پیدا ہوگا۔ گو کہ تحریک انصاف کے مینڈیٹ کا احترام کیا گیا تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے، اور جہاں جہاں ان کے بڑے لیڈر جیتے ہیں انہیں مبارکباد بھی دی گئی، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ تحریک انصاف کے اراکین اس رزلٹ کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں، اس الیکشن کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ وہ اب بھی ایک ان کا خیال ہے کہ ان کا ماننا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ ایک طرف تو تحریک انصاف کو کے پی کے اندر بڑا مینڈیٹ ملا ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہاں تو الیکشن ٹھیک ہو گئے، لیکن پنجاب میں اور باقی علاقوں میں جہاں پر ان کے لوگ نہیں جیت پائے، وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ وہ دھاندلی زدہ الیکشن ہے اور وہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے۔ اب دوسرا جو فیصلہ ہے تحریک انصاف کا وہ یہ کہ کے پی کے اندر تحریک انصاف جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑی ہوگی، جماعت اسلامی کے کندھا جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا، اور جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے حکومت وہاں بنائی جائے گی۔ گو کہ مزے کی بات یہ ہے کہ جماعت اسلامی کی ایک سیٹ بھی کے پی کے اندر نہیں ہے، لیکن چونکہ جماعت کا ایک جو ہے وہ ساکھ ہے، جماعت کی ایک جو ہے وہ فٹنگ ہے، اور جماعت کی ایک جو ہے وہ بیس ہے، اس کی بنیاد پر جو ہے وہ تحریک انصاف ان کے ساتھ ملنے جا رہی ہے، تاکہ کے پی کے اندر اپنی حکومت قائم کر سکے۔ لیکن بڑے مزے کی بات ہے کہ سانیہ 9 مئی کا جو ملزم تھے علی امین گنڈا پور، انہیں جو ہے وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کیا گیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، اور وہ ان کے امیدوار ہوں گے۔ سیاست بڑی جو ہے وہ گمبھیر صورتحال اختیار کرتی جا رہی ہے۔ آہستہ آہستہ یہ سیاست جو ہے وہ اب آپ سڑکوں کے ساتھ ساتھ قومی اسمبلی کے صوبائی اسمبلیوں کے ایوانوں میں بھی جو ہے وہ احتجاج اور جو ہے وہ انتشار آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اور یہ دھنگا مشتی جو ہے وہ چلتی ہوئی آپ کو ملے گی، جس کا نہ صرف پوری دنیا میں مذاق اڑایا جائے گا، بلکہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے یہ احتجاج جو ہے وہ انتہائی اپنا رول پلے کریں گے، بجائے یہ کہ تمام سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کے پاکستان کا سوچتی، پاکستان کی عوام کو سوچتی، لیکن جو ہے وہ تحریک انصاف کے مانی چیئرمین عمران خان صاحب نے اعلان کیا کہ وہ نہ تو نون لیگ کے ساتھ بیٹھیں گے، نہ پیپل پارٹی کے ساتھ بیٹھیں گے، اور نہ ہی وہ ایم کیو کے ساتھ بیٹھیں گے، یعنی کہ کسی ایسی جماعت کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے جن کے پاس میجارٹی ہے یا سیٹیں ہیں، وہ اپنی ہی سیاست کریں گے۔ تو یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا تجزیہ، یہ تھا آج کی خبر۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔